दुश्मन जो हमसे तादाद में कई गुना बड़ा है, वो घमंड था, गरूर था। उस घमंड और गरूर को अल्लाह ताला के फज़ल करम से आपने खाक में मिला दिया, उनके ठिकानों को बर्बाद किया। हम तैयार हैं अमन के लिए भी और जंग के लिए भी। चॉइस इज योर्स। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान अमन और जंग दोनों के लिए तैयार है। पाक फौज ने दुश्मनों के होश ठिकाने लगा दिए। भारत ने दोबारा जहरियत की तो ऐसा जवाब देंगे कि सोचा भी नहीं होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पसरूर, छावनी, सियालकोट में पाक फौज के अफसरान और जवानों से खिताब। कहा, मिस्टर मोदी, दुनिया जानती है कलअदम BLA TTP के ताने बाने आपसे मिलते हैं। मिस्टर मोदी, अपने भाषण आप अपने पास रखें। मोदी सिंतास मुआहदे पर कभी सोचना भी नहीं। पानी हमारी रेड लाइन है, इससे दस्तबरदार नहीं हो सकते। पानी रोकने की कोशिश की तो वाजे करते हैं कि पानी और खून साथ नहीं चल सकते। आप समझते हैं कि इस इलाके के थानेदार हैं। अब ये झूठा तासुर खत्म हो गया। रफाइल के तकब्बुर में मुब्तला भारत का गुरूर खाक में मिल गया। इस पूरी जंग की प्लानिंग आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने की। मिस्टर मोदी, दोबारा ये हरकत की तो मुंह की खाओगे। भारत से कश्मीर समेत तमाम तस्फिया तलब मामलात पर जामे मुज़ाकरात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऑपरेशन बुनियान मरसूस की फ्रंट लाइंस का दौरा। पसरूर, छावनी, सियालकोट में ऑपरेशन में शरीक अफसरान और जवानों से मुलाकात। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में बहादुरी से लड़ते हुए अफसरान और जवानों को खराज अकीदत, खराज तहसीन पेश किया गया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, वफाकी वज़रा समेत आला सिविल और अस्करी क़यादत भी वज़ीर आज़म के हमरा थी। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक वज़ीर आज़म आइंदा चंद रोज़ के दौरान एयर बेसिस और नेवल बेसिस का भी दौरा करेंगे। इस दौरान वो पाक फजाइया और पाक बहरिया के अफसरान और जवानों से मुलाकात भी करेंगे। सदर आसिफ जरदारी का CMH रावलपिंडी का दौरा। भारतीय हमलों में जख्मी पाक फौज के जवानों, मुतासरा शहरियों की अयादत की। सदर की जख्मियों से फर्दन मुलाकात। बहादुरी, कुर्बानी, हुब्बुल वतनी को सराहा। कहा, भारत का रवैया जारहाना, शिद्दत पसंदाना, इलाकाई अमन के लिए खतरा है। पाकिस्तान की खुदमुख्तारी, कौमी सलामती पर कोई आंच नहीं आने देंगे। हर किस्म की जाहरियत का मुंह तोड़ जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। भारतीय जाहरियत के नतीजे में जख्मी पाक फौज के 2 जवान जामे शहादत नोश कर गए। ISPR के मुताबिक सीनियर टेक्नीशियन अयाज और हवलदार मोहम्मद नवीद अस्पताल में जेर इलाज थे। पाक फौज के शहीद जवानों की तादाद 13 हो गई। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक शोहदा की अजीम कुर्बानी, उनकी दर्जात, फर्ज शनासी और बेमिसाल हुब्बुल वतनी की लाजवाल मिसाल हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पूरी कौम के साथ मिलकर इन अजीम शोहदा को खराज अकीदत पेश करते हैं। भारत की जानिब से दोबारा जाहरियत का इम्कान मौजूद है। अगर ऐसा हुआ तो पाकिस्तान भी भरपूर जवाब देगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का निजी TV को इंटरव्यू। कहा, मोदी एक कोने में लगा हुआ है, इसका सियासी सरमाया ख़त्म हो गया है। ऐसी सूरत हाल में बौखलाहट का शिकार मोदी कोई हरकत कर सकता है। मोदी ने कोई जारहाना कदम उठाया तो सारी दुनिया एक कैंप में इकट्ठी हो जाएगी और भारत के दोस्तों की जानिब से भी मोदी को हिमायत नहीं मिलेगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का CMH सियालकोट का दौरा। जख्मी फौजी जवानों की अयादत की। बोले, भारत पर हमले से कबल सिपाही सालार ने नमाज फजर की इमामत करवाई। ये लम्हात रिक्कत आमेज थे। सिंतास मुआहदे पर भारत के खतूत का जवाब दे दिया। मुआहदा मुकम्मल तौर पर नाफिजुल अमल है। मुआहदे में इसे मुअत्तल करने की कोई गुंजाइश नहीं। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने कहा, पाकिस्तान ने वाज़े किया मुआहदे की खिलाफ वर्जी नाकाबिल कबूल होगी। पाकिस्तान मुआहदे के तहत अपने हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर फोरम पर आवाज़ बुलंद करेगा।
پاکستان نے خطے میں امن کے وسیع تر مفاد میں جنگ بندی پر اتفاق کیا، عالمی برادری بھارتی جارحیت کا نوٹس لے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سیکریٹری جنرل UN اینٹونیو گوتریس سے گفتگو، ملکی خود مختاری، علاقائی سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کے عزم کا اعادہ۔ اینٹونیو گوتریس کا جنگ بندی کا خیر مقدم۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے آذربائیجان کے سفیر کی ملاقات، حالیہ کشیدگی کے دوران غیر متزلزل حمایت پر صدر الہام علیوف سے اظہار تشکر۔ وزیر اعظم کا UAE کے صدر کا بھی ٹیلی فون پر رابطہ۔ شہباز شریف نے حالیہ بحران کم کرنے کے لیے UAE کی سفارتی کوششوں پر شکریہ ادا کیا۔ ہمارے افواج پاکستان نے یہ جنگ لڑی اور ان کے شانہ بشانہ کھڑی رہی، میں پاکستان کے لیے اس سے بڑا تاریخی اور جو میں کہتی ہوں کہ مسرت بھرا لمحہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ پاک فوج اور قوم دشمن کے سامنے سیسا ملائی دیوار بن کر کھڑے ہیں، اپنے سے بڑے دشمن کو پاک فوج نے شکست دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فیصلہ آباد میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب، کہا کہ پاک فضائیہ نے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا، ہماری فتح کی علامت یادگاروں کو ناعاقبت اندیشوں نے تباہ کیا۔ نوجوانوں سے کہتی ہوں اندھی نفرت کا شکار نہیں ہونا۔ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی جانب سے بروز جمعرات مورخہ 15 مئی کو بھی پورے صوبے میں یوم تشکر منانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کا آج یوم تشکر و یوم فتح منانے کا اعلان، سندھ بھر میں تقاریب اور ریلیاں نکالی جائیں گی۔ صوبائی وزیر سعید غنی کہتے ہیں کہ بھارت کو عبرتناک شکست دینے پر پاک افواج کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا، ہمارا فرض ہے کہ جن جوانوں نے دشمن کو شکست دی ان کے لیے اکٹھے ہوں۔ پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات کا آغاز، بجٹ پر فریقین کے درمیان مذاکرات 10 روز جاری رہیں گے۔ وزارت خزانہ FBR کے حکام کی ورچوئل مذاکرات میں شرکت۔ نئے مالی سال میں وفاقی بجٹ کا مجموعی حجم 18,000 ارب روپے رکھنے کی تجویز، IMF کی مشاورت سے نئے بجٹ اہداف کو حتمی شکل دی جائے گی۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی، ملکی سطح پر بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی متوقع۔ آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات 8 روپے فی لیٹر تک سستی ہونے کا امکان۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اہم پیش رفت، بانی PTI بشرا بی بی کی سزا معطلی درخواستیں آج سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر جسٹس محمد آصف آج سماعت کریں گے۔ کوئٹہ کے علاقے منیل مینگل روڈ پر PP رہنما علی مدد جتک کے قافلے پر حملہ، ایک شخص جاں بحق، 11 افراد زخمی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی مذمت، کہا عوامی قیادت پر حملے بلوچستان کے امن پر وار ہیں، حملہ آوروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اور سینئر اداکارہ، گلوکارہ، کامیڈین، مزاح میں کردار نگاری کو نئی جہتیں دینے والی بشرا انصاری کو سالگرہ مبارک۔ اداکارہ بشرا انصاری آج اپنی 69ویں سالگرہ منائیں گی۔